आदाब, ये आकाशवाणी श्रीनगर है। खबरों का बुलेटिन लेकर मैं सैयद मुबशिर रफाई। पहले अहम खबरों की सुर्खियां। कानून साज इदारों में खवातीन की रिजर्वेशन भारतीय जमहूरियत को मजीद मुत्तहरिक और शमूलियती बनाने की हामिल वजीर आजम। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने मुनशियात की स्मगलिंग के नेटवर्क को तहस नहस करने के लिए लगातार और भरपूर मुहिम्मात चलाने की दी हिदायत। वजीर आला ने कश्मीर सूबे के 10 अजला से ताल्लुक रखने वाले 90 कुंभों के उम्मीदवारों को किए तायीनाती के ऑर्डर पेश। और शायर कश्मीर पीरजादा गुलाम अहमद महजूर की बरसी पर वादी में तकरीबात का इनेकाद। अब खबरें तफसील के साथ। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि कानून साज इदारों में खवातीन की रिजर्वेशन भारतीय जमहूरियत को मजीद मुत्तहरिक और सबकी शमूलियत वाला बनाने के लिए वक्त का तकाजा है। एक ओपेड में अपने ख्यालात का इजहार करते हुए नरेंद्र मोदी ने कहा, एक बहुत ही सकारात्मक माहौल दिख रहा है। इन्हीं विषयों को लेकर के मैंने आज अखबारों में एक लेख लिखा है। मेरे अपने विचार मैंने साझा किए हैं, लेकिन मैं आज आपसे आग्रह करता हूं, आप इस लेख को जरूर पढ़ें, औरों को भी पढ़ने के लिए प्रेरित करें। वजीर आज़म मोदी ने कहा कि यह जरूरी है कि 2029 के लोकसभा इंतखाबात और आने वाले वक्त में मुख्तलिफ रियासतों के असम्बली इंतखाबात खवातीन की रिजर्वेशन के साथ होने चाहिए। हमने कुछ वर्ष पहले नारी शक्ति वंदन अधिनियम पारित किया था और सभी राजनीतिक दलों ने सहमति से किया था, और सबकी इच्छा है कि 2029 में जब लोकसभा के चुनाव होंगे तब हमारे देश की नारी शक्ति को जनप्रतिनिधि के रूप में लोकसभा में, विधानसभाओं में 33% स्थान मिलना ही चाहिए। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने जम्मू कश्मीर में मुनशियात की स्मगलिंग के नेटवर्क को तहस नहस करने के लिए मुतवातिर और जोरदार मुहिम्मात चलाने के अहकाम जारी किए हैं। जम्मू में एक आला सतह की मीटिंग के दौरान आने वाले 100 रोजा नशा मुक्त जम्मू कश्मीर अभियान के सिलसिले में तैयारियों का जायजा लेते हुए मनोज सिन्हा ने इन मुहिम्मात में तालिबी इल्मों और नौजवानों की शिरकत बढ़ाने पर भी जोर दिया। वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने कहा है कि उनकी सरकार उन मुलाजमीन के कुंभों की माली इमदाद के लिए कमर बस्ता है जो दौरानी ड्यूटी इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं। वजीर आला आज कश्मीर सूबे के सभी 10 अजला से ताल्लुक रखने वाले ऐसे 90 कुंभों के उम्मीदवारों को SRO 43 RAS के तहत नौकरियों के ऑर्डर फराहम करने के मौके पर बोल रहे थे। एक ऐसी ही तकरीब रवां हफ्ते के आगाज में जम्मू में भी मुनक्कद हुई थी। उमर अब्दुल्ला ने तायीनात होने वाले अफराद से कहा कि वो लगन और तनदेही के साथ अपने फराइज अंजाम देते हुए अपनी जिम्मेदारियां अदा करें। जो पुराना SRO 43 का कंपैशनेट अपॉइंटमेंट स्कीम है उसके तहत और उसके रिप्लेसमेंट में जो रिहैबिलिटेशन असिस्टेंस स्कीम RAS, इन दोनों स्कीम्स को जोड़ के आज 90 कंपैशनेट अपॉइंटमेंट्स कश्मीर प्रोविंस के 10 के 10 जिलों में आज बांटने का काम हुआ। ये सिलसिला चलता आया है और हुकूमत बनने के बाद कोशिश की गई है कि इसमें तेजी लाई जाए, क्योंकि हमारा फर्ज है। ये अपॉइंटमेंट्स किसी के ऊपर एहसान नहीं है। हमारे कुछ कीमती साथी अपने सर्विस पीरियड के दौरान इस दुनिया से चले और उनके घर को तकलीफ ना हो, उनका घर चले, उस सिलसिले में ये स्कीम जो है ये लागू किया गया। हुकूमत जम्मू कश्मीर ने कहा है कि यूटी में रसोई गैस की कोई कमी नहीं है और आवाम को झूठी अफवाहों पर ध्यान नहीं देना चाहिए। महकमा इत्तलात और ताल्लुकात आमा की जानिब से आवाम के लिए जारी की गई एक इशात के मुताबिक मुल्क में LPG की पैदावार में 30% का इजाफा हुआ है, जिसके नतीजे में इसकी दस्तियाबी में बेहतरी आ गई है। लोगों से कहा गया है कि वो शहरों में 25 दिन और देहात में 45 दिन के वक्फे के बाद ही अपना अगला सिलेंडर ऑनलाइन जराया से बुक करें। लोगों को ये भी सलाह दी गई है कि सिर्फ सरकारी मालूमात पर ही एतबार करें। आज शायर कश्मीर पीरजादा गुलाम अहमद महजूर को उनकी 74वीं बरसी पर शानदार खराज अकीदत अदा किया जा रहा है। इस सिलसिले में जम्मू कश्मीर महजूर फाउंडेशन की तरफ से तालीमी और दीगर सकाफती इदारों में मुतअद्दिद तकरीबात का इनेकाद किया गया, जहां शायर कश्मीर की जिंदगी और कश्मीर के शेर व अदब के मैदान में उनकी खिदमात को उजागर किया गया। कई मकामात पर फनकारों ने महजूर का कलाम सुनाकर हाजरीन को महजूज किया।
مہجور فاؤنڈیشن کے صدر پیرزادہ عبدال مہجور اور دیگر کئی اہم شخصیات اور اداروں نے شاعری کشمیر کو ان کی برسی پر یاد کر کے انہیں خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ ساگر کلچرل فورم کی طرف سے ایک نجی اسکول میں مہجور چھ شاعر نامآوار کے موضوع سے ایک تقریب منعقد کی گئی۔ فورم کے سرپرست ساگر نذیر نے مہجور کو خراج عقیدت پیش کیا۔ آکاشوانی نیوز سری نگر سے بات کرتے ہوئے کشمیری زبان کے ممتاز افسانہ نگار رحیم رہبر نے مہجور کی شاعری کو ایک انمول میراث قرار دیا۔ جہاں تک ان کے کلام کا تعلق ہے، وہ صرف ایک شاعری نہیں تھی، بہت بڑے منجے ہوئے ترجمہ کار، مورخ، نقاد اور ایک ایسی شخصیت جن میں ایک ایسا شاعر پل رہا تھا، پنپ رہا تھا، جس نے کشمیری زبان کو عروج بخشا۔ ان کی شاعری نے کشمیر کے سوختہ دلوں کو جگانے کا کام کیا ہے۔ ان کی شاعری مشعل راہ ہے۔ ان کی شاعری میں درد، وہ درد جو کشمیری قوم محسوس تھا، من جملہ کشمیری قوم کا درد ان کی شاعری میں ہمیں پڑھنے کو ملتا ہے۔ تو جہاں جہاں وہ گئے، وہاں کی زمین کے بارے میں، وہاں کی سماجیات کے بارے میں، سیاست کے بارے میں، معاشیت کے بارے میں، علم و ادب کے بارے میں انہوں نے ایک رحیم کتاب لکھی ہے اور انہوں نے بہت بڑا کام کیا ہے۔ ایک اور مایہ ناز ادبی شخصیت پروفیسر شاد رمضان نے مہجور کو ان الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا۔ مہجور بہت ہی بڑے شاعر تھے، جو ہماری شاعری کی پرانی ٹریڈیشن تھی، لفظ سے لے کر مہجور تک، اس ٹریڈیشن کو اس نے ایک نئے انداز میں پیش کیا۔ اس کے معنی یہ ہیں کہ اگر مہجور کی شاعری کو دیکھیں گے، ہم اس کو کہتے ہیں کہ مہجور کشمیری شاعری کا جو نیا دور ہے اس کا نقیب مانا جاتا ہے۔ مہجور شاعری میں جو زبان استعمال کی ہے اور جو محاورے استعمال کیے وہ بہت نئے تھے، اصطلاحیں بھی نئے تھی۔ جو شاعری میں موضوع اہم ہوتا ہے نا، کنٹینٹ، انہوں نے بالکل وہ جو کنٹینٹ ہے اس کا وہ بالکل نیا ہے۔ اس میں سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ اس نے کشمیر کو ریپرزینٹ کیا ہے، کشمیری لوگوں کو ریپرزینٹ کیا ہے، اور پہلے شاعر میرے خیال سے ہیں جنہوں نے کشمیری تاریخ میں جتنے بھی کریکٹر اہم ہیں ان کو انہوں نے اپنی شاعری میں استعمال کیا ہے۔ لے کہوں گا کہ وہ پہلے شاعر ہمارے ہیں جنہوں نے کشمیری زبان کو کشمیری قوم کا ایک آئیڈینٹی قرار دی ہے۔ یہ ہیں مشہور افسانہ نگار اور ناول نویس ڈاکٹر سوہن لال کول کے تاثرات۔ شاعر کشمیر کے تہذیبی اقدار اور تمدنی ورثے کے شاعر تھے۔ وہ اس دور کے شاعر تھے جب کشمیر بننے اور بگڑنے کی صورتحال سے گزر رہا تھا، اور اس دور میں اس نے یہاں کے عام انسان کو سر اٹھا کر جینے کا حوصلہ دیا۔ یہ بڑی بات ہے، اور اپنی شعری فکر سے انہوں نے کشمیریت کے خاص تصور کی آبیاری کی۔ مہجور ایک سچے دانشور تھے جنہوں نے کشمیری شاعری کو فکری آزادی عطا کی اور ثابت کر کے دکھایا کہ شاعری سماجی اور سیاسی پہلوؤں کے بغیر جدید دور میں اپنا وجود قائم نہیں رکھ سکتی۔ آج کے دور کی شاعری انسانی جذبات، بے یقینی صورتحال اور نا امیدی کے احساس سے گزر رہی ہے، اور یہ احساس اس وقت شاعر کشمیر غلام محمد مہجور کو تھا، جو بڑی بات ہے۔ معروف معالج اور بزرگوں کے طبی مسائل کے ماہر ڈاکٹر اور معزز شہریوں کے لیے کام کرنے والی سرکار کے ساتھ رجسٹر شدہ غیر سرکاری تنظیم مول موج فاؤنڈیشن کے بانی چیئرمین ڈاکٹر زبیر سلیم نے کہا ہے کہ موبائل اور انٹرنیٹ پر دستیاب صحت سے جڑی ہر معلومات صحیح نہیں ہوتی ہیں۔ آکاشوانی نیوز سری نگر کے ساتھ بات کرتے ہوئے انہوں نے عوام، خاص طور پر بزرگوں کو صلاح دی ہے کہ وہ اس طرح کی غلط معلومات کے جھانسے میں نہ آ کر اپنی صحت برقرار رکھیں۔ آج کل کئی بزرگ اپنے فون پر یوٹیوب ویڈیوز یا فارورڈڈ میسیجز دیکھ کر کہتے ہیں ڈائبٹیز ریورس ہو سکتی ہے، انسولین بند کر دو، کولیسٹرول کی دوائی ایک سکیم ہے اور ضروری نہیں ہے، بی پی کی میڈیسنز عادت بنا دیتی ہیں، یا کچھ ہربل یا میریکل یا جادوئی نسخے سب بیماریاں ٹھیک کر دیں گی۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کینسر صرف ڈائٹ سے ٹھیک ہو جاتا ہے، یا ہر درد کا علاج ڈیٹاکس سے ہو جاتا ہے۔ یہ سب اکثر غیر مصدق معلومات یعنی مس انفارمیشن ہوتی ہے، آپ کی صحت کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ اپنی دوا خود سے بند نہ کریں، ہر ویڈیو ضروری نہیں ہے کہ سچا ہو، ایسی چیزوں کو نہ مانیں نہ آگے فارورڈ کریں۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔ آکاشوانی سری نگر سے خبروں کا اگلا بلیٹن دوپہر 4:20 پر پہاڑی میں نشر ہوگا۔
खुदा हाफिज।